बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। 3 अहम तरीन चीज़ें हैं। एक तो 14 अगस्त को इमरान खान साहब की कॉल के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज, और इस एहतजाज को कामयाब बनाने के लिए शेर अफजल मरवत क्या एंट्री दे सकते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन इस वक्त जो बहरिया टाउन का मसला है वो अब एक ऐसा नाग बन गया है जिससे हर उस शख्स को डसे जाने का ख़तरा है जिसने अपनी इन्वेस्टमेंट या अपना घर जो है वो बहरिया टाउन के अंदर तामीर किया हुआ है। अब बहरिया टाउन में जिन लोगों ने पैसा लगाया है वो सारे के सारे, बावजूद इसके कि गवर्नमेंट उसकी नीलामी करा रही है और उसके लिए बोलियां भी लग रही हैं, उस ऑक्शन के बावजूद लोगों के अंदर खौफ है कि बहरिया टाउन के अंदर उनकी इन्वेस्टमेंट क्या डूब जाएगी। दो चीज़ें हैं जिसके ऊपर बड़ी तेज़ी के साथ काम हो रहा है। आज एक मेरे बहुत ही करीबी अज़ीज़ हैं, उनकी कॉल मुझे आई और उन्होंने ये पूछा कि हमारे उस पैसे का क्या होगा जो बहरिया टाउन के अंदर हमने इन्वेस्ट किया है। वो किसी का घर की सूरत में है, किसी का प्लॉट की सूरत में है, किसी का किसी और नौयत के साथ बहरिया टाउन के अंदर पैसा मौजूद है। बहरिया टाउन में एक तो इस वक्त इतनी ज़्यादा अफरा तफरी फैला दी गई है कि उसके बाद जो लोग मालिकाना हकूक़ रखते हैं बहरिया टाउन में मौजूद अपनी प्रॉपर्टीज़ के ऊपर, उन लोगों ने औने पौने दामों जो है वो ये फ़ैसला किया है कि वो बहरिया टाउन की जो अपनी प्रॉपर्टीज़ हैं उनको वो बेच देंगे, क्योंकि आने वाला वक्त बहरिया टाउन या इससे मुंसलिक प्रॉपर्टीज़ के लिए कैसा होगा। मौजूदा हालात में बहुत सारी चीज़ें हैं जो इशारे दे रही हैं। एक तो अफरा तफरी पैदा करके औने पौने दामों जो है वो लोग अपनी ज़मीनों को फ़रोख्त कर रहे हैं। दूसरी अब ये बात है कि लाखों करोड़ों की तादाद में लोग हैं जो कि इस बहरिया टाउन के साथ मुंसलिक हैं। अब मसला सिर्फ एक है जो कि अपोजिशन या पीटीआई का एक मौक़िफ़ है, और उनका बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है कि चूँकि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो मलिक रियाज़ को वादा मुआफ़ गवाह जो है वो बनाना था, अब वो उसके ऊपर इनकारी है तो ये इंतकामी तौर पे कार्रवाई की जा रही है। ये पीटीआई का मौक़िफ़ है। चलिए हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि पीटीआई का ये जो मौक़िफ़ या उनका ये जो तासुर अवाम के अंदर है वो मजबूत हो रहा है या वो अपने तासुर को साबित करने में कामयाब हो गए हैं, तो क्या वाकई हुकूमत मलिक रियाज़ के ख़िलाफ़ कोई ऐसी कार्रवाई नहीं कर रही जो इंतकाम की बू से भरी हुई है। हुकूमत को ये साबित करना पड़ेगा अपने इमेज को बेहतर करने के लिए कि मलिक रियाज़ या एटलीस्ट बहरिया टाउन, मलिक रियाज़ एक अलग नाम है, जब हम बहरिया टाउन की बात करते हैं तो इसमें लाखों लोग शामिल हो जाते हैं, लाखों ख़ानदान इसके अंदर शामिल हो जाते हैं, लोगों की ज़िंदगी भर की पूंजियाँ इन्वेस्टमेंट की सूरत में बहरिया टाउन के अंदर हैं। हुकूमत इस तासुर को ज़ायल क्यों नहीं करती कि ये जो बहरिया टाउन वाला किस्सा है या मलिक रियाज़ के इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा मुआफ़ गवाह बनाने वाला किस्सा है, इसके अंदर कोई सच्चाई नहीं है। मलिक रियाज़ को अपना आइंदा मुस्तक़बिल नज़र आ रहा है। मलिक रियाज़ को नज़र आ रहा है, मलिक रियाज़ जैसा आदमी जो भरपूर तरीक़े से एक बड़ा सरमायाकार भी है और पैसा कहाँ से लगा कर कहाँ निकालना है वो बड़ी अच्छी तरह से जानता है। मलिक रियाज़ को एक बात बड़ी अच्छी तरह से पता है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ अगर वो ऐसा कोई कदम उठाते हैं तो पाकिस्तान के अंदर तो शायद वो सुरखरू हो जाएं, लेकिन दुनिया भर में जहाँ जहाँ ओवरसीज़ पाकिस्तानी बसते हैं वो इस काम को माफ़ नहीं करेंगे, इसके ऊपर माफ़ी नहीं होगी, और उसकी सूरत में मलिक रियाज़ को दुनिया भर में अपने फैले हुए कारोबारों के ऊपर जो है वो नफ़रत के साथ साथ नुकसान का भी सामना करना पड़ेगा। अभी एक चीज़ अगर आप देखें, आप इंडेक्स निकालें दुनिया की बड़ी बड़ी जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं, उसमें आपको नज़र आएगा कि दुनिया की जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टियां हैं उसमें 8वां नंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की आबादी का 12.24% बनता है, और ज़्यादा दूर नहीं है, साल 2024 के अंदर की मालूमात हैं जो मैं आपको फराहम कर रही हूँ। पीटीआई जो है वो दुनिया की 8वीं मकबूल तरीन जमात है और लाखों करोड़ों की तादाद में लोग इसके साथ इन्वॉल्व हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर इन्वॉल्वमेंट नहीं है, अगर आप ये इसका रेशो चेक करें तो 20 मिलियन के करीब लोग जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के साथ मुंसलिक हैं। तो मलिक रियाज़ को ये बात बड़ी अच्छी तरह से पता है कि कोई भी इंतकामी कार्रवाई अगर उसका वो हिस्सा बनते हैं पाकिस्तान के अंदर, तो पाकिस्तान में तो शायद वो फ़ायदा कमा लेंगे, लेकिन आइंदा आने वाले वक्तों में और ख़ास तौर पे दुनिया भर में फैले हुए कामों में उनको शदीद नुकसान भी उठाना पड़ेगा और नफ़रत का सामना उनको अलग करना पड़ेगा। अब ये जो दुनिया भर की 8वीं बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है जिसके अंदर आबादी का एक बड़ा हिस्सा मुंसलिक है, जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, क्या वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब एहतजाज किया और इस 5 अगस्त के एहतजाज में वो चीज़ नज़र नहीं आई जो आनी चाहिए थी।
سختیاں بھی ہیں، اور لیڈرز کے اوپر جو رہنما پی ٹی آئی کو لیڈ کر رہے ہیں ان کے اوپر کچھ عدم اعتماد بھی ہے، یہ بھی آپ سمجھ لیں، اور پنجاب کے اندر سے لوگ نکلے ہوں گے، لیکن یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ وہ مومنٹم نظر نہیں آیا جو آخری احتجاج جو پی ٹی آئی نے کیا نومبر کا، وہ مومنٹم نہیں نظر آیا، یہ ماننا پڑے گا۔ لوگوں کے اندر شاید خوف ہے، لوگوں کے اندر شاید ڈر ہے، یا لوگوں کا شاید عدم اعتماد ہے موجودہ لیڈرشپ کے اوپر کہ 5 اگست کی جو احتجاج کی کال ہے وہ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے میں تو کامیاب ہوئی ہے، یہ ماننا پڑے گا۔ بلوچستان میں بھی کچھ لوگ نکلے ہیں، شاید ہو سکتا ہے سندھ میں کچھ لوگ نکلے ہوں، لیکن جو اصل محاذ ہے وہ پنجاب ہے۔ پنجاب کے اندر اتنی بڑی تعداد میں لوگ نہیں نکلے۔ اب اس احتجاج کے کامیاب نہ ہونے یا ایٹ لیسٹ اتنا کامیاب نہ ہونے کے پیچھے کئی فیکٹرز ہیں۔ لوگوں کا غصہ موجودہ لیڈرشپ کے اوپر ہے، یہ ماننا پڑے گا۔ اب 5 اگست جو جیسے تیسے گزر گیا، اصل محاذ اب 14 اگست کا ہے۔ 14 اگست کو جشن آزادی بھی سیلیبریٹ کی جا رہی ہوگی، لوگ بھی نکلیں گے، تو لوگوں کے درمیان پی ٹی آئی کا اور عمران خان کے پوسٹر اور جھنڈے اٹھا کر پاکستانی پرچم کے ساتھ کیسے نکلا جائے گا، یہ سب سے بڑا اہم سوال ہے۔ پی ٹی آئی کی پوزیشن ابھی اتنی زیادہ مضبوط نہیں ہے، صرف نیشنل اسمبلی کے اندر اگر آپ دیکھ لیں تو ان کا اپوزیشن لیڈر اڑ چکا، اور پارلیمانی لیڈر ہیں زرتاج گل صاحبہ وہ بھی اڑ چکی، جو ڈیپٹی پارلیمانی لیڈر ہے احمد چٹھا صاحب وہ بھی نکل گئے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ 14 اگست کے احتجاج کو اگر کامیاب کرنا ہے تو کیا ہوگا؟ ابھی کچھ ایسی آپ کو پروپیگیٹ قسم کی خبریں نظر آ رہی ہیں جس میں یہ پتہ چل رہا ہے کہ شیر افضل مروت کے حوالے سے شاید کوئی سپیس بن رہی ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں جو ان چیزوں کو پھیلا بھی رہے ہیں، اور عین ممکن ہے، میرا یہ ماننا ہے، ہمیشہ یہ میں مانتی ہوں کہ دھواں وہیں سے اٹھتا ہے جہاں پہ کوئی چنگاری ہو، اور یہ چنگاری ابھی موجود ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شیر افضل مروت کو پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ان کی پارلیمانی کمیٹی ہے دوبارہ سے اس کو شامل کرنا چاہیے، کیونکہ اگر ہمیں 14 اگست کے احتجاج کو کامیاب کرنا ہے تو شیر افضل مروت کے بغیر جو ہے یہ ممکن نہیں ہوگا۔ ایک پارٹی کے اندر یہ رائے موجود ہے، لیکن جو دوسری بڑی چیز ہے وہ پی ٹی آئی کو لے کے لوگوں کا، کارکنان کا جو ایک اعتماد ہے، بھروسہ ہے، وہ علیمہ خان صاحبہ کے اوپر بھی ہے۔ اب علیمہ خان صاحبہ علی اعلان رپورٹر کو میڈیا کے سامنے یہ کہہ چکے ہیں کہ شیر افضل مروت جو ہے وہ پاگل آدمی ہے، بے وقوف ہے، ذہنی طور پہ اس کا ذہنی توازن جو ہے وہ خراب ہے، اس کو اتنی توجہ نہ دیں، اور وہ علیمہ خان صاحبہ جو ہے وہ ناپسند کرتی ہیں شیر افضل مروت کو، اور شیر افضل مروت بھی کئی مرتبہ متعدد مواقعوں پر علیمہ خان صاحبہ کے اوپر الزام لگاتے رہے ہیں کہ پارٹی سے جو نکلے شیر افضل مروت یا وہ دوری ان کی ہوئی عمران خان سے، اس کی وجہ ان کی یہ ہمشیرہ ہے۔ اب ایسا لگتا ہے جو ڈویژن پی ٹی آئی کے اندر موجود تھی اب وہ کچھ زیادہ گہری ہو رہی ہے، کیونکہ بائی الیکشن کے اوپر بھی دو طرفہ رائے ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے، کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں، عمران خان صاحب کی رائے مقدم ہے۔ اب شیر افضل مروت کے معاملے میں بہت سارے پارٹی کے رہنما، ان کے اوپر بہت بڑا برڈن ہے کہ لوگ وہ اس طرح سے اکٹھے نہیں کر پاتے، اس لیے ان کا خیال ہے کہ شیر افضل مروت کو جب تک ہم نہیں لائیں گے 14 اگست کا احتجاج کامیاب نہیں ہوگا۔ اور شیر افضل مروت کئی جگہوں پر جب سے وہ پاکستان واپس آئے ہیں، کئی ٹی وی شوز کے اندر بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ اگر تو انہیں بلایا جاتا ہے، وہ ویلکم کرتے ہیں پی ٹی آئی پارلیمان کمیٹی میں، تو وہ شامل ہو جائیں گے، لیکن کوئی اگر ان کے خلاف بات کرے گا تو اس کا جواب بھی اس کو ملے گا۔ اب علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ تو سیدھا کراس لگا چکے ہیں شیر افضل مروت صاحب کے اوپر۔ 14 اگست کی جو سیلیبریشن ہے پورے ملک میں تو الگ ہوگی، لیکن پی ٹی آئی کے لیے ایک ٹاسک بن گیا ہے۔ اب اس چیلنج کو، اس ٹاسک کو انہوں نے کیسے پورا کرنا ہے، یہ یا تو خداوند کریم جانتا ہے یا پھر پی ٹی آئی کے لوگ ہی جانتے ہیں، کیونکہ 5 اگست میں وہ دمادم مسقلندر نہیں ہو سکا ماں سوائے کے پی کے اس چیز کو تسلیم کریں۔ کے پی کے علاوہ دمادم مسقلندر نہیں ہو سکا۔ بڑے لوگ ہیں جن کی ویڈیوز آپ کو نظر آئی ہوں گی کہ احتجاج ایسے کریں ویسے کریں، لیکن وہ گراؤنڈ پہ آپ کو نظر نہیں آئے۔ ٹھیک ہے، ان کے خلاف ہے اور اس دفعہ جو ہے سختی کہیں زیادہ کی گئی ہے، لیکن اب اس سختی میں سے کس طرح سے ممکن ہے کہ 14 اگست کے احتجاج کو کامیاب کیا جا سکے، یہ ایک چیلنج ہے۔ اور عمران خان کی شخصیت ہمیشہ چیلنجز کو قبول کرتی ہے۔ کیا موجودہ لیڈرشپ کے لوگ بھی اس چیلنجنگ طبیعت کے ساتھ آگے بڑھیں گے، یا 5 اگست کی طرح وہ صرف خیبر پختونخوا کی ویڈیوز اور پوسٹ کو شیئر کر کے سمجھائیں گے پوری قوم کو کہ ہم نے 5 اگست کو جو احتجاج کیا وہ کامیاب رہا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔